बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पूरे एहतमाम के साथ, पूरे प्रोटोकॉल के साथ न सिर्फ नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के इस वक्त एहतमाम किया जा रहा है, बल्कि सिर्फ ये नहीं है, बल्कि मसनद इक़्तिदार पे बिठाने का भी पूरा इंतज़ाम किया जा रहा है। वो बेशक अवाम में मकबूल हूँ या ना हूँ, लोग उनको वोट दें या ना दें, ये मानी नहीं रखता, और इस सिलसिले में सारी चीज़ें अपनी जगह के ऊपर हैं। लेकिन असल बात यह है कि वो जिस तरह तलाल चौधरी ने आज कहा कि अगर मुकाबले में तहरीक इंसाफ ना हुई तो फिर तो हमें कोई हरा ही नहीं सकता। ये बात दुरुस्त है कि आपका मुकाबला तहरीक इंसाफ से नहीं है, तहरीक इंसाफ का मुकाबला आपसे नहीं है, आपका मुकाबला तहरीक इंसाफ से है, क्योंकि तहरीक इंसाफ इस मकबूलियत के तमाम पैमानों के ऊपर आपसे ऊपर है, तो ज़ाहिर है आपको मुकाबला करना पड़ेगा। लेकिन मुस्लिम लीग नून ज़ाहिर है कि वो इस मकबूलियत को, वोट को, उन चीज़ों को बॉदर नहीं कर रही। उनका ख्याल है कि जो हुकूमतें बनाते और गिराते हैं उनकी तरफ से ओके है, तो हुकूमत तो हमारी है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन उससे पहले ज़ाहिर है कि इमरान खान खुद जेल में है। आज जिस तरीके से उनको जेल के अंदर पेश किया गया है, उस हवाले से भी तफसीलात आई हैं और बताया गया है कि आज ये पहला मौका था जहां पे इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की अडयाला जेल के अंदर मुलाकात हुई है गिरफ्तारी के बाद, और कुछ देर उन्होंने आपस में बात भी की है। बताया गया है कि इस मौके के ऊपर उनके वकला ने या इमरान खान ने जेल में सहूलियात या खर्चात के हवाले से अदालत के सामने ना कोई शिकायत की है, ना इस सिलसिले में कोई गुफ्तगू की है। और इमरान खान बिल्कुल साकिब बशीर साहब जो बड़े मुस्तनद किस्म के कोर्ट रिपोर्टर हैं, उनके मुताबिक इमरान खान बिल्कुल नॉर्मल सूरत हाल में दिखाई दे रहे थे, जिस तरीके से वो अटक जेल की समातों के दौरान होते थे। हाँ, एक बात जरूर है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी एक जाली के पीछे बैठे हुए थे, और जेल समात के दौरान कमरा अदालत और इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी के दरमियान एक जाली हायल थी। इस दौरान बताया गया है कि 1 घंटा जो समात है, इस दौरान शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान के दरमियान गुफ्तगू भी होती रही। बताया यह गया है कि मतलब इमरान खान और अदालत के दरमियान जाली लगा के आज समात की गई। लेकिन असल बात जो है वो ये है कि अगर नवाज शरीफ को ये लेके आते हैं तो तहरीक इंसाफ के पास क्या अल्टरनेट है, क्योंकि इमरान खान तो जेल के अंदर है और मुस्लिम लीग नून को खुला ग्राउंड दिया जा रहा है। जैसे मैं तफसील के साथ आपको बताता हूं कि मरियम नवाज साहिबा ने 8 तारीख को बताया गया है कि बादामी बाग के अंदर जलसा करना है। बाग के अंदर जलसा नहीं है, जाहिर है कि वो सड़क के ऊपर जलसा है। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले एक और चीज़ पता चली, वो ये है कि 11 तारीख को वो गुलशन रावी के अंदर एक जलसा करेंगी। यहाँ पे अच्छी बात है कि जो फुटबॉल ग्राउंड है, बताया गया है कि वहाँ पे जलसा करेंगी। तो ये पहला मौका है जहाँ पे मुस्लिम लीग नून ने किसी ग्राउंड का या किसी खुली जगह का इंतखाब किया है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कर सकती है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ऑप्शन ज़ाहिर है कि बहुत कम है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि आज ही उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया कि जहां पे बाकी सबको सियासत की या इन एक्टिविटीज़ की इजाज़त है, तो हमारे ऊपर पाबंदी क्यों है? फिर उसके बाद जो उनका सिंध के अंदर इंसाफ हाउस है कराची के अंदर, उसको बंद कर दिया गया। आज उस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर उसकी मजम्मत भी की। लेकिन अच्छी बात यह है कि लाहौर के अंदर जो उनका ऑफिस है वो आज खुला, वहां पे लोग बैठे हुए थे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो एक एलामिया जारी किया गया है, जेल रोड के ऊपर जो वाकई उनका मरकजी दफ्तर है, कल वहां पे इमरान खान की सालगिरह का जो केक है वो काटा जाएगा। लेकिन असल मसला ये है कि असल जो तुरप का पत्ता है वो आज इमरान खान ने अपने वकीलों के जरिए भेज दिया है कि इलेक्शंस की तारीख का जो ही ऐलान होगा तो तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी क्या होगी, तहरीक इंसाफ इलेक्शंस कैसे लड़ेगी, तहरीक इंसाफ टिकट्स कैसे देगी और अपने कारकुनान को मोबिलाइज कैसे करेगी, ये वो आज प्लान है जो उनको दिया गया है, बताया गया है। और फिर जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो रहनुमा हैं जो ज़ाहिर है कि इस वक्त रूपोश हैं या वो गिरफ्तारियों के डर से अंदर हैं, कहीं ना कहीं छुपे हुए हैं, तो वो कैसे बाहर आएंगे, ये सारे का सारा वो प्लान है जो आज उसके हवाले से चीज़ें बड़ी वाजे और क्लियर और दो टोक बताया गया। उस हवाले से मैं आपको बता देता हूँ क्या है। बताया गया इमरान खान ने हिदायत की है कि जैसे ही इंतखाबात का ऐलान होगा तो तमाम डिवीजन्स और तमाम ज़िलों की सतह के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं और जो रहनुमा हैं वो वर्कर्स कन्वेंशन का इनेकाद करेंगे और कारकुनान को मोबिलाइज करेंगे। और जैसे ही इलेक्शन तारीख का ऐलान होगा, जो रोपोश रहनुमा हैं वो मंजर आम पे आ जाएंगे। अब उसके पीछे क्या वजूहात है
کیا ان کو یہ خدشہ نہیں ہے کہ ان کی گرفتاریاں نہیں ہوں گی؟ ان کو اب بھی خدشہ ہے، ان کو یہ لگتا ہے کہ ان کی گرفتاریاں ہوں گی۔ تو اس چیز کو لے کے ان کا خیال یہ ہے کہ اگر اس دوران روپوش رہنما آتے ہیں اور الیکشنز کی تاریخ کا اعلان ہو چکا ہوگا تو ان کی اگر گرفتاری ہوگی تو الیکشن کی شفافیت کے اوپر سوال اٹھے گا، چونکہ آبزرورز بھی یہاں پہ اس وقت ہوں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس سلسلے میں ایک فل فلیج پلان کے ساتھ جو ہے وہ میدان میں آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو انتظار صرف یہ ہے کہ الیکشن کی جو تاریخ ہے اس کا اعلان ہو، اور خبر یہ ہے کہ وہ 30 نومبر کو سکندر سلطان راجہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے 21 اکتوبر تک ہمیں انتظار کرنا پڑے گا جب نواز شریف جو ہے وہ وطن واپس آتے ہیں۔ اگر تو وہ واپس آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ الیکشن جو ہے وہ کارڈز کے اوپر ہیں، لیکن اگر وہ نہیں آ رہے تو اس کا مطلب ہے پھر الیکشنز والی بات بھول جائیں، پھر الیکشنز بھی نہیں ہو رہے۔ تو اس سے ہمیں ایک پیرامیٹر ہم نے رکھا ہوا ہے۔ دوسرا ایک اور آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، تحریک انصاف اپنی ٹیم کو مسلسل تبدیل کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ آج ایک عمر ایوب خان کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ شعیب شاہین اور بیرسٹر گوہر جو ہیں یہ دونوں آئندہ سے عمران خان کے ترجمان ہوں گے، اور اس کے علاوہ کسی کے پاس وہ ترجمانی والی بات نہیں ہوگی۔ اب آتے ہیں اس بات کی طرف۔ اچھا، ایک بات ضرور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مسلم لیگ نون ظاہر ہے کہ بھرپور طریقے سے گراؤنڈ آج وہ کھلے گراؤنڈ کے ساتھ مہم چلاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو آج پاکستان تحریک انصاف نے احسن اقبال کی پریس کانفرنس اور باقی جو بھی ہے اس کے اوپر رد عمل دیا، اور انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی قیادت میں لیگی رہنما الٹی سیدھی خلا بازیاں لگا رہے ہیں۔ تحریک انصاف نے نون لیگ کو خود کو مسخروں کی انجمن کے طور پہ رجسٹرڈ کروانے کا جو مشورہ ہے وہ آج دیا ہے۔ اچھا، اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سانحہ شاہدرہ ہوا جو مسلم لیگ نون کے ساتھ، اس سے تو ابھی نکلے نہیں ہیں، لیکن اب اچھی بات یہ ہے کہ وہ مزید عوامی رابطہ مہم جاری رکھے ہوئے ہیں اور لوگوں کو وہ قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جس طرح آج شہباز شریف نے دوبارہ لائن پبلکلی دہرائی ہے کہ نواز شریف کسی سے انتقام لینے نہیں آ رہے۔ عوام سے اور کتنا انتقام لینا ہے، میرے خیال سے پیچھے کوئی بچتا نہیں ہے۔ جن کو آپ یہ بات سنانا چاہتے ہیں ان کو آپ ویسے ہی ان کا پیغام آپ نے مان لیا ہے، اور اسحاق ڈار کے ذریعے لندن میں کھڑے ہو کے آپ نے کہہ دیا تھا کہ ہم نے جنرل باجوہ جنرل فیاض کا معاملہ اللہ کے اوپر چھوڑ دیا ہے۔ تو میرے خیال سے بار بار وضاحتیں دینے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، لیکن میں آپ کو بڑی دلچسپ صورتحال بتانا چاہتا ہوں کہ آج معاملے کا آغاز ہوتا ہے بیدیاں روڈ سے، اور بیدیاں روڈ سے تقریباً 3 بجے بتایا گیا، شیڈیول جاری کیا گیا کہ شہباز شریف جو ہے وہ اپنے پہلا خطاب کریں گے، اور انہوں نے پہلا خطاب وہاں پہ کیا بھی۔ تو 3 بجے سے لے کے اب آخری ان کا، شاید آپ جب ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو آخری مقام کے اوپر پہنچ چکے ہوں یا پہنچنے والے ہیں بالکل، تو تقریباً 3-4 گھنٹوں میں بیدیاں سے لے کے پرانا کہنا تک جو ہے وہ، اور گجو متا تک جو ہے وہ انہوں نے سفر طے کر لیا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کتنی بڑی ریلی ہے، اور عوام کا کتنا بڑا جمع غفیر ہے، اور لوگوں کو کتنی بڑی کیفیت تھی، جس میں سے شہباز شریف کی گاڑی کتنی مشکل سے 3-4 گھنٹوں میں سفر کر کے 6 مقامات کے اوپر، مجموعی طور پہ اگر دیکھا جائے تو 6 ایسے مقامات ہیں جہاں پہ شہباز شریف کا وہ پڑاؤ تھا، یا جہاں پہ انہوں نے خطاب کیا یا کرنا تھا۔ تو اندازہ لگائیے کہ اگر پورے حلقے میں آپ نے 6 مقامات کے اوپر خطاب بھی کرنا ہو، پورے حلقے میں موو بھی کرنا ہو، تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے آج کتنے بڑے عوامی اجتماعات کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ شہباز شریف آج فرما رہے تھے کہ ہمیں موقع ملا تو ملک کی تقدیر بدل دیں گے، تو میاں صاحب کو بتانا چاہیے تھا کہ پچھلے 16 مہینے آپ کو ہی موقع ملا تھا۔ پھر وہ مسلم لیگ نون پہلے جو مارکیز کے اندر تھی، گلیوں کے اندر تھی، اب وہ کھلی جگہوں سے نکل کے ڈیروں تک محدود ہے کہ مختلف ڈیروں کے اوپر جا کے آج شہباز شریف جو ہے وہ خطاب کر رہے تھے۔ ایک بات اور ہم نے دیکھی کہ پرانا کانا کے اندر وہ شیر اصلی جانور جو ہے وہ لے کے آئے۔ میں کہہ رہا تھا کہ اگر ہو سکے تو اس کا مقدمہ بھی عمران خان کے اوپر درج کر دو کہ یہ تو قانون کی خلاف ورزی ہے، لیکن مسلم لیگ نون کو تو سارے گناہ معاف ہیں۔ فی الحال اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔